थैंक यू सो मच। अब मेरी बात सुने, अब मेरी बात सुने। आप देखें, आप मुस्लिम थे या नहीं, ठीक है, आपने अपना एक चैनल क्रिएट किया और आपने वहां ये शो ऑफ कराते हो कि आप पहले मुसलमान थे, उसके बाद आप जो हो मुर्तिद हो गए हो, ठीक है, उसके बाद आपने अपना ईमान बदल के आप हिंदुओं में घुस गए, जो भी है, ठीक है, वो आपका मैटर है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आप तमाम मुसलमान को बुरा कहने का आपको कोई हक नहीं है। आपको अल्लाह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए कोई भी नाजीबा कलमात अदा करने से पहले ये बात सोचिए कि जिन लोगों के लिए आप बात कर रहे हो वो जाहिर सी बात है हमारा ईमान है, हमारा दीन है, हमारा सब कुछ है, ठीक है। आप कितने लोगों का इस वक्त दिल आजारी का सबब बन रहे हैं? ये कौन सा मजहब है? आपके मजहब में क्या आपका मजहब ये सिखाता है कि दूसरे के मजहब की दिल आजारी करो? हमारे नबी अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दर्द ये नहीं है। हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन बना के पेश किए गए, ठीक है, हमारी दुनिया में भेजे गए रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमारे नबी सिर्फ रहमतुल लिल मुस्लिमीन बना के हमारे रब्बे करीम ने नहीं भेजा, ठीक है। आप ऐसी ऐसी नाजीबा कलमात अदा करते हो अल्लाह ताला के लिए। अगर ठीक है आपने अपना दीन बेच दिया, आपने अपना ईमान खत्म कर दिया, तो ये आपका पर्सनल मैटर है, इसकी सजा और जजा का फैसला आपकी लाइफ में खुद होना है, ठीक है। लेकिन इधर आके करोड़ों अरबों मुसलमानों की दिल आजारी करना, इस तरह एक आप चैनल क्रिएट करते हो, उससे आप ये बताते हो कि मैं पहले फला मुस्लिम था और मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, हिंदू में ये है, ठीक है, वो आपका अपना मजहब है ना, आपने अपना फिरका बदला, अपना मजहब बदला, वो आपका मसला है। हम लोग लेकिन इस तरीके से मुसलमान से बोल के क्या अगर आप बात करने आई हैं, सुनिए, अगर आप बात करने आई हैं तो बेहतर ये होगा कि हम एक एक टॉपिक पे, सुनिए ना, मेरी भी तो सुनिए ना। अरे मेरी बहन, अरे मेरी बहन, इट्स रॉन्ग। अरे मेरी बहन, अरे मेरी बहन, मैंने आपको कितने तहम्मुल से, कितने सुकून के साथ मैंने आपको सुना है, तो अब जरा 2 मिनट मेरी भी तो बात सुने, क्योंकि आप शायद मुझसे बात करने आई हैं या मुझे आप खुतबा देने आई हैं। अगर आप मुझे खुतबा देने आई हैं तो आपने दे दिया, मैंने सुन लिया। अगर आप बात करने आई हैं तो मैं आपसे बात करने के लिए तैयार हूँ। बंदे नहीं, ठीक है, चले आप बोलें, ठीक है, मैं एक एक करके मैं एक एक करके, जी आप अपना 1 मिनट म्यूट करें, क्योंकि आपकी तरफ से डिस्टर्बेंस हो रहा है। जब मैं अपनी बात को मुकम्मल करूंगा फिर आप अपना अनम्यूट करके बोलिएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया बहन आपका। देखिए, सबसे पहले तो आपने जितनी भी बातें अभी तक की हैं इस बात के मुतालिक कि हम लोग यहाँ बैठ करके मुसलमानों की दिल आजारी करते हैं, उनके दिलों को दुखाते हैं, ये चीज बोल करके कि हम सारे मुसलमानों को बुरा कहते हैं। 1000 बार मैं कह चुका हूँ, मैंने आज तक अपनी जिंदगी में कभी भी मुसलमानों को बुरा नहीं कहा, क्योंकि मेरी फैमिली वाले आज भी मुसलमान हैं। अगर मैं मुसलमानों को बुरा कहूंगा तो बाय डिफॉल्ट मैं उनको भी बुरा कह रहा हूँ, जिन्होंने मुझे पैदा किया, जिन्होंने मुझे मेरी परवरिश की और जो मेरे साथ जिंदगी गुजारे। मैं कभी भी मुसलमानों को बुरा नहीं कहता। मैं बात करता हूँ इस्लाम की, और मैं इस्लाम को भी बुरा नहीं कहता। मैं इस्लाम की हकीकत सामने रखता हूँ, जो इस्लाम की असल तालीमात है, जो आप लोग नहीं जानते। आपने अभी आकर के यहाँ दावा किया है कि आप मेरे ऐसे नबी को नाजेबा अल्फाज कह करके मेरा दिल आजारी कर रहे हैं, जो रहमतुल लिल आलमीन है, जो रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं है बल्कि रहमतुल लिल आलमीन है। यही तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि मुसलमानों को, आप जैसी बहनों को और भाइयों को ये लगता है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमतुल लिल आलमीन है, जबकि हकीकत ये है नहीं मेरी बहन। ये हकीकत क्यों नहीं है? इसके लिए आपका कुरान ही वाज़ेह तौर पर बिल्कुल खुली बयानी करता है कि आपके रसूलुल्लाह किसी भी एंगल से रहमतुल लिल आलमीन साबित नहीं होते, क्योंकि अगर रहमतुल लिल आलमीन होते तो तमाम दुनिया के ऊपर रहमत करते। बनु कुरैज़ा के उन 900 लोगों के लिए भी आपके रसूलुल्लाह रहमत होते, जिनको एक दिन में आपके रसूलुल्लाह ने जिनके सर कटवाए। और मैं नहीं कह रहा, आपकी अपनी किताब कह रही है, आपकी अपनी सीरत रसूलुल्लाह इब्न हिशाम के अंदर लिखा हुआ है, आप पढ़ सकती हैं। दूसरी बात, आपका कुरान जो उन पर नाजिल हुआ वो क्या कहता है? 9 की 28 में, कातिलुल लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर वला युहर्रिमुना मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु वला यदीनुना दीनल हक़्क़ि मिनल लज़ीना ऊतुल किताब। यानी कि ऐसे तमाम लोगों के साथ जंग करो जो ना तो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, ना आखिरी दिन पर ईमान रखते हैं, ना हराम ठहराते अल्लाह और उसके रसूल की हराम की हुई चीजों को, और ना दीन हक यानी कि इस्लाम को कबूल करते हैं। अगर आपके रसूल अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन होते तो इनसे जंग करके इनको कत्ल करने का हुक्म आपका कुरान नहीं दे रहा होता। अगर आपके रसूल अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन होते तो 9 की 28, इन्नमल या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकूना नजसुन, ए लोगो, ए ईमान वालो, खुले तौर पर समझ लो कि जो काफिर हैं वो नजस हैं, यानी कि पोटी हैं, शुद्ध हिंदी में बोले तो टट्टी हैं। ये आपका कुरान
काफिरों को नहीं कह रहा होता अगर आपके रसूल अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन होते। अगर आपके रसूल अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन होते तो वो जो है बेचारी मासूम जो महिलाएं थी, जो पीछे थी काफिरों के, जिन काफिरों के साथ जंग करते थे आपके रसूलुल्लाह, उनको कत्ल कर देते थे। उसके बाद उनकी जो माँ बहन बेटियां, महिलाएं, आप जैसी बेटियां, आप जैसी बहनें, आप जैसी माएं जो बस्ती थी, उनको आपके रसूलुल्लाह गुलाम लौंडी बना करके मार्केट में उनकी बोली नहीं लगा रहे होते, उनको मार्केट में खड़ा करके बेच नहीं रहे होते आपके रसूलुल्लाह होते। ये सब आप भुगतान लगा रहे हैं, ये सब आप झूठ बोल रहे हैं, ठीक है। ये आप अपने हिंदुइज्म बोल रहे हो, ये आपको के दिमाग का खन्नास है जो कभी भी नहीं निकल सकता, ठीक है, पहली बात। और मेरे भाई बात सुनो, पहली बात ये जैसा आपने ये कहा नहीं, आपने ये कहा कि मैं रुके ना, मैं आपको प्रूव कर दूं, मैं आपको प्रूव कर दूंगा कुरान में जिहाद का हुक्म है, बेशक उनके साथ है जो ईमान नहीं रखते ना, मैं आपको नहीं उनके साथ काफिर जो ईमान रखते हैं, बिल्कुल हमें जिहाद जो ईमान रखते हैं, तो हमारा ईमान है अल्लाह और रसूल पे भरोसा, और आसमानी किताबें कुरान पाक और वही हक है और वही आपको उर्दू, एक मिनट बहन मुझे बताएं, आपको उर्दू पढ़नी आती? आपने कहा मैंने बहुतान लगाया, ये लीजिए मैं आपको आपकी किताब दिखा रहा हूँ और आप खुद इसको पढ़ करके मुझे बताइए कि इसमें क्या लिखा है। ये लीजिए। नहीं आप ये झूठ बोल रहे हो कि हमारे नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुरा सलूक करते थे, ऐसा कहीं भी नहीं है, ठीक है ना, ऐसा कहीं भी नहीं है, ये सब आप लोगों की सुन्नत है। सब हम गीता और राम की बातें आपको बता सकते हैं, ठीक है। आप ये बताओ मजहब में मुंह किया, अरे मेरी बहन आप लोग एक जानवर का पेशाब पीते हो। तो एक मिनट मैंने कहा था बहन, एक एक टॉपिक पे हम बात करेंगे। ये जो पेशाब पीने वाला है ना टॉपिक, इस पे भी मैं बात करूंगा, कोई मसला नहीं है। अभी आपने मुझे कहा कि ये मैं बहुतान लगा रहा हूं, मैं ये झूठ बोल रहा हूं। आपकी स्क्रीन पर आपकी अपनी इस्लामिक किताब है जिसके स्कॉलर आपके आलिम है, इस किताब का नाम है सीरत हल्बिया उर्दू। इमाम जो है आपके अपने स्कॉलर, आपके अपने इमाम हल्बिया की ये किताब है जो कि सीरत रसूलुल्लाह के ऊपर लिखी गई है। इसकी जिल्द दोम यानी कि वॉल्यूम नंबर 2 निस्फ आखिरी पेज नंबर 418 पर ये क्या लिखा हुआ है मेरी बहन, मुझे ये पढ़ के बता दे प्लीज आप। मैंने बहुतान लगाया ना, आप पढ़ें यहां से क्या लिखा हुआ है। चलिए अपना अनम्यूट करें और मुझे पढ़ के बताएं जरा क्या लिखा हुआ है बहन। ये गो अहेड सिस्टर। कुरान पाक है ना, मानते हैं, लेकिन कुरान पाक में कहीं भी ये नहीं किया। इस्लाम में दावत देने का हुक्म है, इस्लाम की दावत, लेकिन जोर जबरदस्ती नहीं है। लेकिन जब काफिर आपके ऊपर तलवारें लेके आए, आप पे हमले किए काफिरों ने, उन्होंने ऐसा कहा कि तुम्हारा दीन इस्लाम झूठा है, तो उस वक्त जाहिर सी बात है अगला बंदा जो है वो तो हाथ पांव बांध के नहीं बैठेगा ना। अगर घर में भी दो भाई है ना, अगर दो घर में आप भाई आप ही तो आप क्या हाथ पांव बांध दोगे? आपका भाई आपको पीट के चला जाए, आपका कोई पड़ोसी आपको पीटे तो आप इतने अच्छे हो शरीफ हो के आप बैठे रहोगे? ऐसा कुछ नहीं है। इस्लाम में जिहाद का बेशक हुक्म है, ठीक है, और कुरान एक सच्ची किताब है, आसमानी किताब है, ठीक है। आप गलत बात नहीं करें। आप देखो मेरी बात सुनो, आप हिंदू हो या मुर्शिद हो, हमें उससे कोई लेना देना नहीं, लेकिन जहाँ मुझे मजबूर होकर के इन्हें हर बारी म्यूट करना पड़ता है क्योंकि इन बहन की गाड़ी में ना ब्रेक नहीं है, ये सुनती नहीं है कि सामने वाला बोल क्या रहा है। ये तब से जिहाद के ऊपर बोले जा रही हैं। अरे मेरी प्यारी बहन, मैंने आपको ये कहा है, मैं आपसे जिहाद पे भी बात करूंगा, जंग पे भी बात करूंगा। जंग आपको दिफाई जंग करनी है या आपको जो है अटैकिंग वाली जंग करनी है या आपको डिफेंसिव जंग करनी है, इस पर भी मैं आपसे बात करूंगा। अभी बात मैं उसके ऊपर कर रहा हूं जो आपके रसूल अल्लाह उन काफिरों की माँ बहन बेटियों को मार्केट में खड़ा करके उनकी बोली लगा रहे थे, उनको बेच रहे थे आपके रहमतुल लिल आलमीन। इस वक्त मैं रहमतुल लिल आलमीन के टॉपिक के ऊपर हूं, तो आप पहले तो ठंडा पानी पिए, पुरसुकून हो जाए, आराम से मुझसे बात करें। मैं आपका दुश्मन नहीं हूं, हम एक इल्मी गुफ्तगू कर सकते हैं बहन, तो प्लीज काम डाउन। मैंने जो आपके सामने ये रेफरेंस रखा है स्क्रीन के ऊपर, ये मैं पढ़ देता हूं आपके लिए, उसके बाद आप इस पर बात करिएगा, जिहाद पे हम बाद में बात करेंगे आफ्टर दिस। ओके सिस्टर, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? यहाँ पर लिखा हुआ है यहूदी बांदियों की फरोख्तगी और असलहा की खरीदारी, यानी कि गरज इसके बाद आप हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईद बिन ज़ैद अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ बनु कुरैज़ा के कैदी यानी कि गुलाम बांदियों को फरोख्त करने के लिए नज़द के इलाके में भेजा ताकि उनके बदले में घोड़े और हथियार वगैरह खरीद लिए जाएं। एक रिवायत में है कि यह लफ्ज है कि आप हज़रत साद बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये कैदी लेकर के मुल्क शाम में भेजा ताकि उनको
फरोख्त करके उनकी कीमत से हथियार और घोड़े खरीद लिए जाएं। चुनाचे उन्होंने उन गुलामों के बदले में कसीर तादाद में घोड़े खरीद लिए। आप वसल्लम ने उन घोड़ों को मुसलमानों को तकसीम फरमा दिया ताकि उनका इस्तेमाल करके मजीद जंगें की जाएं और मजीद गुलाम और माले गनीमत हासिल किया जाए। अब मुझे सिर्फ आप इतना बताइए कि क्या एक रहमतुल लिल आलमीन, क्या एक उसवतुल हसना जो कि एक बेहतरीन रोल मॉडल है, क्या वो दूसरों की काफिरों की माँ बहन बेटियों को जो कि बेगुनाह है उनको उनके घर से उठा करके अगर मार्केट में बेचता है इसलिए ताकि वो उसके बदले में पैसे जो मिलेंगे उनसे हथियार और घोड़े खरीदेगा और मजीद जंगे करेगा, क्या ये ऐसी शख्सियत आपके लिए रहमतुल लिल आलमीन है? जब मुसलमान औरतों के साथ जुल्म और ज्यादती की गई और गैर मजहब लोगों ने आके उनकी इज्जत और आबरू पे हमला किया तो जवाब तो आया है ना। मेरी बात सुनो, इस्लाम में खून बदला खून है। मेरी बात सुनो, खून का बदला खून है इस्लाम में। रेफरेंस मैंने कहा खून का बदला खून है ना। कुरान पढ़ रहे हो ना, कुरान को अपने हिसाब से मत। कम ऑन, लिसन टू मी। ये एक तरफा खुतबा देने से ना, ये तकरीर करने से कुछ नहीं होता। मैंने आपको आपकी किताब का रेफरेंस दिखाया है। आपने कहा है कि दूसरे आकर के हमारी मुसलमान माँ बहन बेटियों के पैसा कर रहे थे। मैंने कहा अपनी किताब से दिखाया, कहाँ लिखा है? ठीक है, और ये बात बिल्कुल आप झूठ बयान करते हो। आप पैदाइशी हिंदू हो, आप पैदाइशी हिंदू। मैं नहीं मानती कि आप मुसलमान हो या आपके फैमिली वाले मुसलमान हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। ठीक है, ये आप बिल्कुल झूठ बोलते हो। ये बात झूठ। जी मोहम्मद अरबी साहब आपकी बात आ रही है। थैंक यू, गुड मॉर्निंग सिद्धार्थ। असल में मसला ये जो सदफ बहन है मेरे ख्याल से पंजाबी स्पीकिंग है, पाकिस्तान की, और इन्होंने ये जो आप बता रहे हैं ना, ये फर्स्ट टाइम इन्होंने सुना है। वो सोनिया खान एक अदाकारा है, वो भी ऐसे हम पे तेल पानी लेके चढ़ गई थी कि तुम लोग बेगैरत हो, तुम लोगों ने इस्लाम छोड़ दिया, तुम ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। जब उनको हमने कम से कम तमाम अहादीस कुरानी आयतें दिखाई है ना, तो आके उन्होंने माफी मांगी है ऑनलाइन आके खुद। अब सोनिया खान ही जानती भी होंगी, माफी मांगती है मेरी जूती, मैं सर कटा सकती हूँ, माफी मांगेगी मेरी जूती। मेरा ईमान है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। समझे, हम मर सकते हैं, अपना सर कटा सकते हैं, अपना ईमान नहीं छोड़ सकते। ये याद रखना। सोनिया खान कौन सी सोनिया खान की आप बात कर रहे हो? अभी आप भी कितने हिंदू मुसलमान हुए? जाकिर नाइक से ले लो, जाकिर नाइक से ले लो। आए दिन वहाँ हिंदू आके मुसलमान हो रहे होते हैं। जाके उनके देखो और उसको कैच करो। जाके देखो जाकिर नाइक ने कितने दुनिया भर में मुसलमान के हिंदू, आपके हिंदू भाई बैठ के ना वहाँ मुसलमान हो रहे होते हैं और वो कहते हैं कि गीता माता कुछ भी नहीं है। ये ब्रेन वॉश है ना, कुरान ठीक है ना हदीस पढ़ी है, जिसमें और आप जो ना मेरी बात, आप मुकर पीते हो, आप मुकर पीते हो, गाय मुकर पीते हो, आप गाय मुकर पीते हो। आपका ईमान क्या है? आप लोग अरे यार जाए सदब सिस्टर मोहम्मद अरबी साहब रुके, आप भी रुके, सदब बहन आप भी रुके। मैंने आप दोनों को म्यूट किया है, एक मिनट रुके। देखिए, हमारा जो मकसद है ना, वो यहाँ पर झगड़ा करना, चिल्लाना, एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगाना नहीं है। हम बात करते हैं रेफरेंस के साथ। ये जो हमारी बहन अभी बात कर रही है, दूसरे रिलीजन के ऊपर, दूसरे धर्म के ऊपर अटैक करते हुए ये कह रही है कि आप मूत्र पीते हैं, हालांकि ये नहीं बता रही कि किसका मूत्र की बात हो रही है। अगर ये कहती हैं कि हाँ गौमूत्र पीते हैं हिंदू, तो मेरा आपसे मुतालबा ये है मेरी प्यारी बहन कि आप मुझे ये दिखाएं कि हिंदुओं की कौन सी किताब में ये लिखा हुआ है कि आपने गौमूत्र पीना है, नहीं तो आप हिंदू नहीं हैं। और अगर आपके मुताबिक गौमूत्र पीना गलत है लेकिन उसका दूध पीना जायज है, तो मुझे फिर ये बताइए कि क्या ऊंट का अगर दूध पीना जायज है तो क्या उसका पेशाब पीना नाजायज नहीं है? बस जवाब दीजिएगा। नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज नहीं बोलो, हमारी आसमानी किताब को नहीं बोलो, हम आपको कुछ नहीं बोल रहे, हम इससे कोई लेना देना नहीं है। ये गलत बात है, आप दिल आजारी करते हो। ऊंट का पेशाब पीना नहीं, सुने ना बहन, मैं तो बहुत मोहब्बत से, बहुत प्यार से आपसे बात कर रहा हूँ, बहन बोल रहा हूँ आपको, आप मेरे पर चढ़ी जा रही हैं। कितने मोहब्बत से, प्यार से, अखलाक से आपसे बात कर रहा हूँ। मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि चले एक मिनट के लिए मैं मान लेता हूँ गौमूत्र पीना अच्छी बात नहीं है, लेकिन आप मुझे बताइए सदब बहन, क्या ऊंट का पेशाब पीना अच्छी बात है? जी सदब बहन, ऊंट का पेशाब पीना अच्छी बात है क्या? सदब बहन आप म्यूट पर हैं, आप म्यूट करें अपना। वो कुछ किसी का भी हो, ऊंट का हो, मेरी बात सुने, यूरिन किसी का भी हो, चाहे गाय का हो या ऊंट का हो, या वो नहीं पीना चाहिए। वेरी गुड, ये बात गलत है, रॉन्ग है, चाहे हम करें कोई भी करे। ओके ओके ओके, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए। अब मैं आपको बता दूं, अगर कि आपके रसूल अल्लाह ने ऊंट का पेशाब पीने का हुक्म दिया है तो
अस्तगफुल्लाह, ये झूठ है। कहीं भी कुरान पाक में ये हुक्म है कि गाय। एक मिनट, हम लोग कुरान और सुन्नत पे चलते हैं ना, आप कुरान से साबित कर दो, आप हर चीज कुरान से साबित करते हो। वेट वेट, कुरान में दिखा दो कि कहाँ लिखा है कि ऊंट का पेशाब पिया जाए। माशाअल्लाह, रुके ना, मैं आपको जवाब दे रहा हूँ बहन, मैं आपको जवाब ही दे रहा हूँ। आपने कहा आप कुरान और सुन्नत पे चलते हैं, सुन्नत मतलब हदीस ना, सही ऑथेंटिक हदीस। अगर मैं आपको सही बुखारी की हदीस से दिखाता हूँ कि आपके रसूल अल्लाह ने ऊंट का पेशाब पीने का हुक्म दिया, ठीक है जी, ये लीजिए आपकी सही अल बुखारी के अंदर से। मोहम्मद रफी साहब ठीक है? जी हाँ बिल्कुल, इनको नहीं ये झूठ है, ये है ही नहीं, कोई हदीस दिखाएं आप। और दूसरी बात, फेक हदीस नहीं दिखाएं, किसी के नाम से बनाई हुई फेक वाली हदीसें मत दिखाएं। नहीं, मैं आपको कुरान की आयत में, मैं आपको कुरान की आयत में भी दिखाऊंगा बहन। और बताओ, मैं आपको कुरान की आयत में भी दिखाऊंगा। अभी तो पहले मैं आपको सही बुखारी की हदीस दिखाने जा रहा हूँ, उसके बाद में आपको कुरान की आयत से भी यही वाक्य साबित करूंगा। सही बुखारी फिर जो है ना आप दोबारा सत्ता में आती है, उसको आप डिनाई नहीं कर सकते। सत्ता जो इस्लाम की किताबें हैं, 6 किताबें, उनको आप डिनाई नहीं कर सकते। और ये सब मेरे को जरा उस हदीस का नंबर बताइए, मैं जहन से निकल गया। अगर किसी को याद हो जरा 1 मिनट मेंशन करे वो हदीस का नंबर। नहीं, मैं भी सही बुखारी के अंदर आउट ऑफ टाउन हूँ, मैं अभी घर की तरफ जा रहा हूँ। सॉरी फॉर दैट। 1 मिनट। नहीं मिल जाएगी। सम पीपल, एक मिनट, लेट मी टेक दिस ऊँट की पेशाब वाली जो है, एक मिनट मैं निकाल रहा हूँ। आई थिंक 4128 है वो, सही बुखारी 4128। लेट मी ओपन दैट। अभी मैंने पिछली स्ट्रीम में भी वो दिखाई थी। अभी इतनी सारी हदीसें हैं ना, वो जहन से निकल जाती है। एक सेकंड, लेट मी ओपन एंड लेट मी शेयर द स्क्रीन। शमीम साहब हैं यहाँ पे? शमीम साहब को बहुत ज़बानी याद रहती है। नहीं 4128 नहीं है वो, 1 मिनट, शमीम साहब शायद है नहीं अभी। सही बुखारी 5686। ये लीजिए बहन, मैं आपको आपकी सही बुखारी की हदीस दिखाने लगा हूँ। आप इसको जरा पढ़िएगा, इसमें क्या लिखा हुआ है। लेट मी शेयर स्क्रीन विद यू। हदीस नंबर बता दें प्लीज, मैं भी अपने पास ही रखी। वो कहाँ ड्रॉप हो गई है क्या? आ जाएंगी, जाती नहीं है। जितना उनमें अभी वो भरा हुआ है ना गुस्सा, वो एक आध हफ्ते में निकलेगा, इतनी जल्दी नहीं निकल सकता। हदीस नंबर क्या था बुखारी के? 5686 है, ये स्क्रीन पर है, मैं दिखा रहा हूँ। ओके, यहाँ पर लिखा हुआ है, अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि कुछ लोगों को मदीने मुनव्वरा की आबो हवा मुआफिक नहीं आई थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि आप जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चरवाहों के यहाँ चले जाएं, यानी कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानवरों को चराते थे, यानी कि ऊँटनियों में, और उनका दूध और पेशाब पिए। चुनाचे वो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चरवाहों के पास चले गए और ऊंट का दूध और पेशाब पिया। जब वो तंदुरुस्त हो गए तो उन्होंने चरवाहे को कत्ल कर दिया। यहाँ पर वाज़े तौर पर ये लिखा हुआ है कि इनके जनाबे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को ऊंट का पेशाब पीने का हुक्म दिया। अगर गाय का पेशाब पीना बुरा है, अगर ऊंट का पेशाब पीना बुरा है, तो सदफ बहन वापस आइए और मुझे बताइए आपके रसूल अल्लाह ने लोगों को ऊंट का पेशाब पीने का हुक्म क्यों दिया?
جی محمد علی صاحب. جی ہاں، یہ اصل میں مجھے ایسا لگ رہا ہے انہوں نے ریسنٹلی آپ کا کوئی کلپ دیکھ لی ہے جس سے یہ ابل گئی ہیں، ایک دم بوائلڈ ہو گئی ہیں. یہ شروع میں سب ایسے ہی ہوتا ہے، جو بھی بندے آتے ہیں نا وہ ایک دم سے وہ سمجھتے ہیں اپنی طرف سے یہ لگا رہے ہیں. واضح حدیث ہے، اور جبکہ گائے کا پیشاب کا کہیں اس کلچر میں مجھے نہیں لگتا کہ لکھا ہوا کہیں پہ ہے. ہندو کلچر میں دیا کہ مقدس ہے. سر سناتن سنسکرتی میں کہیں بھی گائے کا پیشاب پینے کا حکم نہیں ہے. ہاں، گھر میں گائے کے گوبر کو لیپنے کا کلچر ہے، گائے کے پیشاب کو چھڑکنے کا کلچر ہے، اس کو پینے کا کلچر کتابوں سے ثابت نہیں ہے. جو لوگ پیتے ہیں وہ آپ کی اپنی جو ہے ان کی اپنی شردھا ہے، ان کا اپنا عمل ہے، اور ہم اس عمل کو سپورٹ نہیں کرتے. لیکن اگر آپ اس کے خلاف بات کرتے ہیں کہ آپ گائے کا پیشاب پیتے ہیں تو آپ جاہل ہیں، تو آپ اس کے خلاف کب بولیں گے کہ آپ کے رسول اللہ نے لوگوں کو اونٹ کا پیشاب پینے کا حکم کیوں دیا؟ اچھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں صرف سننا اور قرآن پر بلیو کرتی ہوں. اب سننا تو میں نے ان کو دکھا دی، صحیح البخاری سیاہ ستہ کی کتاب ہے اور معتبر کتاب ہے، صحیح اوتھینٹک حدیث ہے. یہ جو اسکرین کے اوپر ہے صحیح البخاری، کتاب کا نام ہے صحیح البخاری 5686، اور یہ اس کی جو چین آف نریشن ہے وہ بھی اوتھینٹک ہے، پوری کی پوری یہاں لکھی گئی ہے. اس کی ہیلتھ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اس سے بھی آپ کو پتا چل جائے گا. ویٹ، اب میں ان کو جو ہے ثابت کروں گا یہ چیز قرآن سے. جی، اب میں ان کو یہی چیز قرآن سے ثابت کروں گا تاکہ ان کو کوئی جو ہے وہ شک و شبہ رہے ہی نہیں. اور میں چلتا ہوں سیدھا 5:33 کی سورہ المائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 33 کی تفسیر کے اندر، اور وہاں بھی آپ کو یہ چیز واضح طور پر ملے گی. 5:33 کی تفسیر، اور تفسیر جو یہ کہیں گی وہ میں کھول دوں گا. میں ابن کثیر کھول رہا ہوں فی الحال، جو سب سے اوتھینٹک مانی جاتی ہے ان کے ہاں. تو تفسیر ابن کثیر ہم کھول کر کے پڑھتے ہیں 5:33 کی، تاکہ یہ ہماری پیاری بہن جان لے کہ دوسروں پر الزامات لگانا کتنا آسان ہے اور اپنی چیز کو دفاع کرنا کتنا مشکل ہے. جی، ابھی تک وہ واپس نہیں آئی ہیں. میں ایک چھوٹا سا مشقت کا کام دوں گا آپ کو محمد عربی صاحب، آپ تھوڑا سا کیجئے ذرا. یہ یہاں سے آپ پڑھنا شروع کیجئے گا، یہاں سے پڑھیے. ہاں جی، میں اس کو بڑا کر لیتا ہوں کیونکہ اوپر سے کہاں سے پڑھنا ہے اس کو؟ آپ اس کو یہاں سے پڑھیے. اچھا، ایک مسلمان کا خون حلال کرنے والا تمام لوگوں کا قاتل ہے، اور ایک مسلم، یہ جو وہ تفسیر ہے، اور ایک مسلم کا خون کو بچانے والا تمام لوگوں کے خون کو گویا بچا رہا ہے. ایک مسلمان کا خون حلال کرنے والا تمام لوگوں کا قاتل. ٹھیک ہے، اب حضرت فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور عادل مسلم بادشاہ کو قتل کرنے والے پر ساری دنیا کے انسانوں کے قتل کا کوئی گناہ ہے، اور نبی اور عام عادل کے بازو کو مضبوط کرنا دنیا کی زندگی دینے کے مترادف ہے. ابن جریر ایک اور روایت میں یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک کو بے وجہ مار ڈالنے سے جہنمی ہو جاتا ہے، گویا سب کو مار ڈالا. جیسے مجاہد فرماتے ہیں کہ مومن کو بے وجہ شرعی مار ڈالنے والا جہنمی، دشمن رب، ملعون اور مستحق سزا ہو جاتا ہے. اور اگر وہ سب لوگوں کو بھی مار ڈالتا تو اس سے زیادہ عذاب اسے اور کیا ہوتا، جو قتل سے روک جائے گا. گویا کہ اس کی طرف سے سب کو زندگی محفوظ ہے. عبد الرحمن نے اوپر کر دیا آپ نے. عبد الرحمن فرماتے ہیں کہ ایک قتل کے بارے میں ان کا خون حلال ہو گیا یا نہیں. ہٹ گیا یہ سمیر، ہٹ گیا یہاں سے. ہاں جی، میں نے ہٹایا ہے وہ. ہاں جی، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ سوری میں میوٹ پر تھا. وہ تفسیر غلط ہے، وہ دوسری آپ نے لگا دی. نہیں، وہی تفسیر اس میں نیچے مینشن ہے، اس پہ بھی ہم آئیں گے. یہ صدف بہن ہماری واپس جڑی ہیں. پہلے میں ان سے اس حدیث کے تعلق سے پوچھنا چاہتا ہوں. یہ مجھے بتائیں جی بہن، اب آپ مجھے بتائیے کہ آپ کے رسول اللہ نے کیوں حکم دیا اونٹ کا پیشاب پینے؟
ہاں دکھائیں آپ، ٹھیک ہے. اور ایک بات اور، آپ لوگ کہتے ہو کہ ادھر کدھر ہے کہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اللہ کے رسول ہے، تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم، ہمیں اس پہ ہی بتا دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے نا، نہیں، میں آپ صحیح سے یہ واحد پوچھ رہا لا ہوں، نہیں نہیں شریک نہیں، ہے، میں آپ سے اور نہیں، محمد سنیں اللہ سنیں، اس پہ بات ہی نہیں ہو رہی ہے. بہن رسول ہے. بہن آپ ٹھیک ہے، ٹاپک سے بھٹک گئی، بہن آپ ٹاپک سے جی جی. ہٹک گئی ہیں، ابھی بھٹک گئی ہیں، ابھی اس پر نہ نہیں، جائیں، ابھی آپ آپ اس ایک پر بھی بھائی ہم کو، آئیں گے. آپ ابھی ایک بھائی ابھی کو بول رہے ٹاپک، تھے نا، دیکھو میں ٹاپک سے نہیں بھٹکی، آپ کا ٹاپک یہ بھی تھا نا، آپ کا ٹاپک یہ بھی تھا نا. بات سنو، ابھی ابھی ایک ہم بھائی ایک سے ایک آپ پہ نے بات بولا، کر رہے ہیں نا، اس نے کہا میں سنیں پوچھ کے نا. آتا ہوں. ٹھیک ہے. ارے بھائی اس پر بھی ہم، اور بھائی اس اور پر بھی ہم آئیں گے. بھائی میں میرے کہہ رہا پاس ہوں بھی ہم، زیادہ میں ٹائم نہیں آپ ہے، کے میری ساتھ بات سنیں، میری بھائی، بھی ٹھیک نہیں ہے، میری بات سن لو محترمہ بھائی بس. اگر آپ کے پاس مختصر سی ٹائم آپ نہیں، سے آپ بات کے کریں پاس گے، ہم ٹائم آپ نہیں ہے تو مجھے جلدی یہ نہیں بتا کریں. دیں، آپ مجھ کو مجھے یہ کیا بتا بتا دیں دو، یہ صحیح بخاری کی. بھگوان رام کون ہے؟ ارے ایک منٹ، ارے ایک منٹ بھگوان بہن، رام کون ایک ہے؟ منٹ، سیدھا چلائیے کون ہے؟ مت. بھگوان کون ہے؟ او پلیز پلیز، اتنا بھی تو جو ہے نا نہ ڈریں، اتنا بھی ڈر کی کیا بات ہے. ابھی آپ چلا رہی تھی نا کہ گائے کا پیشاب پیتے ہیں، گائے کا پیشاب پیتے ہیں. اب آپ کی چیزیں سامنے آئی تو آپ کو تو بڑی تکلیف ہونے لگی، بڑا چلانے لگی. میرا سوال آپ سے یہ ہے، گائے کا پیشاب پینا اگر غلط ہے تو یہ اونٹ کا پیشاب پینا جائز کیوں کہ آپ کے رسول اللہ نے؟ پلیز مجھے اتنا ٹھیک ہے، بتائیں. لا الہ الا جی اللہ بتائیں. محمد رسول اللہ. ٹھیک ہے، اللہ واحد ہے اور محمد رسول اللہ اللہ کے نبی اور پیغمبر ہیں. ایک بات ہو گئی. دوسری بات، اونٹ کا اوم پیشاب، گیتا آپ کا ایشور بات جن کا سنیں آپ لوگ صدف، جو بھی آپ کہتے کا اونٹ ہو، کا میری دماغ بات پیشاب. سنو. نہیں نہیں، بات سنیں صدارت آپ نے رہنے دیں رکے. میری بات آپ سنو، کا جن دماغ کو درست ہے، آپ بات خود سنیں، بتاتے ہو. ایک منٹ، خاموش ہو، خاموش ہو جائیں. آپ بات آپ سنیں، کا دماغ مالک صحیح کون ہے؟ ہے؟ بات آپ سنو. سن رہی ہیں کریٹر صدارت تو سن رہی کرتے ہو یہاں کے کہ دنیا کریٹر اونٹ نے کا بنائی ہے، تو پیشاب، معاذ اللہ اس کریٹر کا پروف دو. اونٹ کا جس پیشاب. بات کو آپ لوگ اونٹ کا پیشاب بھی بتائیں اور لونڈیوں کے بارے میں بتائیں کہ آزاد عورتوں کو پکڑ کے لونڈی بنا کے اس کو دمشق کے بازاروں میں لے جا کے بیچنا کہاں کی شرافت ہے جو آپ کے نبی کرتے رہے ہیں؟ ایکسپلین کریں اس کو. انہوں نے ابھی اتنے اونچی آواز میں چلا کر کے بولا تھا، جب میں نے ریفرنس سامنے رکھ دیا تو اب یہ محترمہ بھاگ جی رہی ہیں، بھاگ رہی ہیں اور بھاگ رہی ہیں. میں آپ سے بالکل پھر صحیح کہہ پوچھ رہے رہا ہیں. ہوں صدف بہن، میں نے آپ کے سامنے ریفرنس رکھا، آپ نے کہا تھا پیشاب کسی کا بھی پینا اچھی چیز نہیں ہے، وہ غلط ہے. اب آپ مجھے بتائیں آپ کے رسول اللہ نے اونٹ کا کامل پیشاب کیوں رسول پینے کا مسلمان حکم دیا؟ مومنہ چاہتی ہے کہ بات دیکھو. تم تو 100 مرد ہو نا ہندو، بلاؤ اپنی، کہاں ہے تمہاری ماں بہنیں، آ کے مقابلہ کرے نا. تم لوگ میں ایمان میں ہی آپ نہیں سے ہے، یہ کہہ رہا ہوں، تمہارے اندر ایمان ہی نہیں. جائیں جائیں اور جا کر کے ٹھنڈا پانی پی کے سو جائیں اور اس بات کو ایکسپٹ کر سدھارتھ لیں. ان کو اس 2 بات منٹ کو دیں، ان کو ایکسپٹ کر لیں. چلانے دیں. ایک منٹ محمد رفیع صاحب، اور اس بات کو جی ایکسپٹ کر لیں کہ آپ کے پاس آپ کی صحیح البخاری، آپ کی سنہ کا جواب نہیں ہے. آپ کی جو قرآن کی آیت نمبر 33 ہے، من ازلا 32 آپ کے پاس من ازلا جاری کا کتبنا علی بنی اسرائیل، اس کے بعد جو 33 نمبر کی آیت ہے آپ کی، اس والی آیت کی تفسیر کے اندر لکھا ہوا ہے کہ یہ ان لوگوں کے بارے میں ہے جن لوگوں کو رسول اللہ نے اپنے چرواہوں کے پاس بھیجا تھا جبکہ ان کو مدینہ کی آب و ہوا راس نہیں آ رہی تھی، کہ جاؤ جا کر کے اونٹ کا دودھ پیو اور اونٹ کا پیشاب پیو. جب وہ پی کر تندرست ہو گئے تو انہوں نے چرواہوں کو قتل کر دیا. یہ انہی چرواہوں کا ذکر ہو رہا ہے. ان چرواہوں کو انہوں نے قتل کر دیا اور ان کے جانور لے کر کے وہاں سے وہ فرار ہو گئے. تو یہ آپ کے رسول اللہ نے ان کو اونٹ کا دودھ پینے کا حکم دیا تو دیا، سمجھ میں آیا. یہ پیشاب پینے کا حکم کیوں دیا ہے؟ اور ان کا دودھ اور پیشاب پیئیں. چنانچہ وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہوں کے پاس چلے گئے اور اونٹ کا دودھ اور پیشاب پیا. یہ فیک ہے، جب وہ تندرست یہ ہو فیک گئے، ہے، یہ تم لوگوں کی بنائی ہوئی نا. بات اوکے، سنو، یہ جعلی، آپ کے یہ پاس جاٹم کے نام سے بخاری کی بنائی بک ہے ہوئی ہے. سسٹر، یہ سب آپ آپ جھوٹ کے بول رہے ہو ادھر پاس بیٹھ کے. سسٹر آپ کے پاس امام بخاری کی کتاب ہے گھر میں؟ آپ کا ان کے صحیح پاس بخاری قرآن ہے؟ تک نہیں ہوگا، میں شرط لگا سکتا ہوں ان کے پاس تفسیر سے لکھا ہوا قرآن تک نہیں ہوگا. یہ ایسی بیچاری بغیر پڑھے لکھے یہاں اٹھ کے آ گئی ہیں. شمیم صاحب یہ اچھا ابھی ان یہ کو کہہ نیا نیا رہی شوق ہیں، لگا ہے. یہ کہہ رہی ہیں، سنیے مزے کی بات یہ ہے، یہ کہہ رہی کہ یہ فیک ہے. تو چلے میں ان کو جو ہے نا sunna.com سے دکھا دیتا ہوں ڈائریکٹ، جو کہ ان کے اپنے سعودی عرب کی اوتھینٹیکیٹڈ ویب سائٹ ہے جس کو ان کی سعودی عرب گورنمنٹ ہینڈل کرتی ہے، جہاں ایز اٹ از کتاب کا PDF فارم ڈالا گیا ہے. یہ لیجیے سر، یہ لیجیے بہن جی، sunna.com آپ کے سامنے آ گیا ہے. یہ صحیح البخاری ہے، 5686 وہی حدیث ہے، اور اسناد بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر، بہت اچھی طریقے سے چیک کر سکتے ہیں. حدثنا موسیٰ ابن اسماعیل حدثنا حمام
عن قتادہ عن انس رضی اللہ تعالی عنہما عن ناس. یہ آپ کی عربی کی جو لکھی ہے ادھر لکھی ہوئی ہے پورا متن آپ کا عربی کی روایت, اور یہ انگلش میں یہاں لکھا ہوا ہے. اگر آپ کو اردو میں چاہیے تو لیجئے, یہ میں اردو میں بھی لے آتا ہوں. یہ میری لکھی ہوئی نہیں ہے بہن, یہ آپ کی کتاب میں لکھی ہوئی ہے. کچھ لوگوں کو مدینہ منورہ کی آب و ہوا موافق نہیں آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ وہ آپ کے چرواہوں کے پاس کہ یہاں چلے جائیں اور اونٹنیوں میں ان کا دودھ اور پیشاب پئیں. چنانچہ ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہوں کے پاس چلے گئے اور اونٹ کا دودھ اور پیشاب پیا. جی بہن, یہ میرا لکھا نہیں ہے, یہ آپ کی sunna.com پہ لکھا ہوا ہے. کیا کہیں گی سسٹر؟ انمیوٹ کریں اپنے آپ کو پلیز, اس کا جواب دیں. اونٹ کا پیشاب پینے کا حکم کیوں دیا آپ کے رسول اللہ نے؟ جی بہن, آپ نے خود کو میوٹ کیا ہوا ہے, انمیوٹ کریں اور مجھے اس کا جواب دیں. Why your Rasulullah, your Rahmatul lil Alamin, ordering to the people who was Muslim, جو کہ اسلام کے اندر آ گئے تھے, جو نے اسلام قبول کر لیا تھا اور پھر رسول اللہ کے پاس آئے تھے, آ کر کے رہنے لگے تھے دین سیکھنے کے لیے, لیکن مدینہ کے منورہ جب آب و ہوا ان کو پسند نہیں آئی تو آپ رسول اللہ نے کہا کہ جاؤ چرواہوں کے پاس جاؤ اور جا کر کے اونٹ کا پیشاب اور دودھ پیو. آپ کے رسول اللہ نے اونٹ کا پیشاب پینے کا حکم کیوں دیا؟ عرب میں کین میں اونٹ کا پیشاب, پیور اونٹ کا پیشاب بک بھی رہا ہے اور یہ پی بھی رہے ہیں. اس کی ویڈیو بھی آ گئی ہیں, عربی جو ہیں سارے عرب کے لوگ پی رہے ہیں بہت ساری. ارے سر بہت ساری موجود ہے. کمپنی میں تو کام کرتے ہو جہاں اونٹ کا پیشاب کو پیک کیا جاتا, تم ادھر ہی تو کام کرتے ہو, ورکر ہو نا ادھر کے. ہاں, اس کا وہ کیا کہتے ہیں بک بھی رہا ہے اور عربی پی بھی رہے ہیں. اور آپ تو اونٹ کا کیا, آپ تو گدھے کا پیشاب پیتے ہیں مجھے لگتا ہے. جو آپ کی عقل ہے نا, جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ آپ کی عقل جو ہے گدھا, سور اور عورتوں کی عقل آدھی ہے اور نجس ہے. یہ بالکل صحیح کہا تھا ویسے. اچھا انہوں نے ایک بات کہی تھی, محمد عربی صاحب ایک منٹ بہن ایک منٹ جانوں میں ہو گیا, تم تو مجھے پتہ ہی ہے. ارے بھائی ارے بھائی ویٹ اتنا زیادہ نہ اچھلے. اچھا انہوں نے یہ کہا تھا محمد عربی صاحب, یہ مسلمان نہیں ہے بات سنیں ان کو, مجھے نہیں لگ رہا یہ مسلمان ہے. ان سے کوئی سورہ سنیں, کیونکہ یہ جو باتیں کر رہی ہیں نا لگ ہی نہیں رہا کہ انہوں نے قرآن پڑھا ہے یا حدیث پڑھی ہے. ارے بھائی رکے تو ابھی تمہارے بھگوانوں کو میں توڑ دوں, آگے کیا کر لو گے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا تمہارا بھگوان. اسداد میں کہہ رہا ہوں یہ اسلام مسلمانوں خاتون نہیں لگ رہی ہیں, یہ کوئی اور ہی ہیں, یہ ڈرامہ کر رہی ہیں. ان سے کوئی صورت سن لیں. ویٹ محمد عربی صاحب ویٹ تھوڑا سا تحمل رکھا کریں. آپ لوگ بھی بہت ہائپر ہو جاتے ہیں. وہ تو خیر ہے ہی جہادن پوری, وہ چلائے جا رہی ہے. نہیں سدھارتھ, میں نے جب وہ حدیث بیان کی کہ عورت گدھا اور سور میں جو نجاست ہے, نجس ہیں یہ اور منوس ہیں, تو وہ کہہ رہی ہے یہ حدیث ہی نہیں, تم لوگ اپنی طرف سے لگا رہے ہو. تو اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ انہوں نے اسلام کو پڑھا ہی نہیں ہے. اچھا رکے تو سر جی, مجھے میرا پوائنٹ تو رکھنے دیں. ایک منٹ رک جائے. یہ صدف بہن جب آئی تھی تو انہوں نے آ کر کے ذاکر نائک کا حوالہ دیا تھا کہ ذاکر نائک نے ایسا کیا ویسا کیا. جو حدیث میں نے ان کو دکھائی ہے پیشاب پینے والی, اب میں وہ حدیث ان کو ان کے ذاکر نائک کے منہ سے ہی سناتا ہوں. گڈ ہو گیا سر, گڈ ہو گیا نا. اب ان کے ذاکر نائک کے منہ سے آپ حدیث سنیں سر. یہ لیجئے, ان کے ذاکر نائک صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ اونٹ کا پیشاب پینا کیسا ہے. ان کی بات اگر نیٹ کام نہیں کر رہا سدھارتھ, وہ لوڈڈ ہو گیا ہے میرے خیال سے, اس سے آواز نہیں آ رہی, چلنی رہی ویڈیو. سدھارتھ سمیر میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہیلو سمیر. جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. نہیں آپ کی ویڈیو نہیں چلی ہے سر. ہاں اب آ گئی ویڈیو, اب آئی ہے. ہاں تو اب اگر ویڈیو آ گئی ہے تو میں ویڈیو دکھانے لگا ہوں, حالانکہ وہ پھر سے فرار ہو گئی ہے, لیکن یہ ویڈیو آپ دھیان سے سنیے گا اور آپ سدھارتھ وہ جائیں گی کہیں نہیں. جتنا آپ نے ڈوز دے دی ہے نا, وہ اب آپ کے ارد گرد گھومتی رہیں گی چینل کے ارد گرد بدرو کی طرح. رکیے یہ شاید میرا نیٹ ورک ایشو ہو رہا ہے. میں محمد عربی صاحب آپ لیپ ٹاپ پہ ہیں کیا؟ نہیں سر, میں تو ڈرائیو کر رہا ہوں, دوسری اسٹیٹ میں تھا, ابھی وہ گھر کے پہنچنے والا ہوں تھوڑی دیر میں.
अच्छा, मैं इसको कैसे प्ले करूँ यार? अच्छा, आप जब भी ये प्ले जाकिर करते हैं नाइक ना का तो song है। वो जब भी आप प्ले करते हैं आपका नेट जो है वो बैठ जाता है, मैंने नोट किया है। पता नहीं कुछ प्रॉब्लम है। ये नहीं, वीडियो हाँ का लिंक जो है मैं ये वीडियो का जो लिंक है वो मैं डाल रहा हूँ यहाँ पर, और आपको इसके अंदर जो है आपके जो जाकिर नाइक हैं वो खुद इसकी वकालत करते हुए नजर आ रहे हैं कि ऊंट का पेशाब क्यों बेहतर है और गाय का पेशाब क्यों बुरा है। मैं इसका जो है ना लिंक डाल रहा हूँ नीचे कमेंट सेक्शन में, तो हमारी सदफ बहन जो है वहां से देख लेंगे। जी ठीक है, अगर वो दोबारा जुड़ती हैं तो उनसे हम बात करेंगे फिर से। तो जाहिर तौर पर हमने जो है यहाँ पर अभी दिखाई है सही बुखारी की हदीस, जो कि झूठी नहीं है और झूठी हो भी नहीं सकती, लेकिन हमारी बहन जो है वो मानने के लिए तैयार नहीं। खाली इनके साथ मुझे और भी बहुत सारे टॉपिक पर बात करनी थी, और जिस तरीके से बात कर रही हैं, एक बात तो बहुत वाज़ेह तौर पर है कि ये इस बहन जी को जो है ना इस्लाम का कुछ भी पता नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ ब्रेन वॉश है, और ये सिर्फ अपने मुल्ला के हाथ की कठपुतली भर है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। जो इसके मौलवी ने इसको बताया है, ये उसी को सुन करके आकर के यहाँ पर चिल्ला रही है। ना तो ये सनातन के बारे में कुछ जानती है, ना इस्लाम के जी बारे जी में कुछ जानती है, और ना बिल्कुल इसको सर, कोई सही नॉलेज कहा। है।